बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ शो एट 6 में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं अयाज असलम और मैं हूं सलमा कौसर। टॉप स्टोरीज आज शामिल करेंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। सिर्फ रॉयल एसीडीसी फैंस में है टर्बो स्पीड और डिमर की भी जरूरत नहीं। परमानेंट मैग्नेट मोटर से 50% बिजली बचेगी। बदले हवा के रंग रॉयल फैंस के संग। रॉयल साथ जिंदगी भर का। IMF के साथ पिछली हुकूमत ने जो मुआहिदा किया उसकी उन्होंने अपने दौर में उसकी धज्जियां उड़ाई। उनको अगर वो मुआहिदा करना था तो फिर उसकी पासदारी करते। PTI हुकूमत ने इंतहाई गैर जिम्मेदाराना रविश इख्तियार करते हुए IMF मुआहिदे की धज्जियां उड़ाई। मुल्क को मुश्किल हालात से निकालने की जिम्मेदारी ली है। मईशत की बेहतरी के लिए मजीद दलेराना फैसलों से गुरेज नहीं करेंगे वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास। वज़ीर खारजा और वज़ीर ममलिकत बराए खारजा की काबीना को फैटिफ पर ब्रीफिंग। पाकिस्तान का फैटिफ वाइट लिस्ट में जाने का रास्ता हमवार हो चुका है। बरामदात बढ़ाने के लिए तमाम वजारतें मिलकर काम कर रही हैं। अद्वियात की कीमतों को कम करने के लिए इकदाम कर रहे हैं। अवाम को हर मुमकिन रिलीफ फराहम करने के लिए कोशिशां हैं। वफाकी वज़रा एहसन इकबाल और कमर ज़मान कारा की ब्रीफिंग। ढूंढोगे अगर मुल्कों मिलने के नहीं नायाब हम। मुस्लिम दुनिया और पाकिस्तान की पहली खातून वजीर आजम बेनज़ीर भुट्टो का 69वां यौम पैदाइश। पीपल्स पार्टी के कारकुनों और रहनुमाओं का खराज अकीदत। ये शहीद बेनज़ीर भुट्टो के विजन की कामयाबी है कि हकीकी जमहूरी कुव्वतें मुत्तहिद और मुल्क को मुश्किलात से निकालने के लिए पुरज़्म हैं। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी का पैगाम। खैरपुर के गुम्बद इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज की स्टेट ऑफ द आर्ट सहूलियात पर अमरीकी शहरी का मुकम्मल एतमाद। जोली नेमन ने गूगल पर सर्च करने के बाद पाकिस्तान आकर सर्जरी करवाई। मरीजा सेहतयाबी की जानिब गामज़न। सात सुरों के संगम से जन्म लेने वाली मौसीकी रूह की ग़ज़ा। अमन, मोहब्बत और भाईचारे के फ़रोग में मौसीकी का किरदार भी अहम। मुख्तलिफ मिजाज, ख़यालात, रसूम और रवाज, यहाँ तक के मुख्तलिफ ज़बानों को बोलने और समझने वालों को एक लड़ी में परोने वाली सन मौसीकी का आलमी दिन आज मनाया जा रहा है। टॉप स्टोरीज आप जान चुके हैं। प्रोग्राम में सबसे पहले बात करेंगे वफाकी काबीना के होने वाले इजलास के हवाले से। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ कहते हैं कि पाकिस्तान को माशवी चैलेंजेस से बाहर निकलने के लिए पुरअज़्म है। मुश्किल हालात में मुल्क की बागदौड़ संभाली है और इंशाअल्लाह हम ये जिम्मेदारी पूरी तनदही से निभाएंगे। वफाकी काबीना के इजलास के बाद खुसूसी गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि गुज़श्ता हुकूमत ने IMF के साथ मुआहदे पर अमल ना करके गैर जिम्मेदारी का सबूत दिया है। इस बारे में मजीद तफसील जान लेते हैं आगा मसूद खालिद से।
वफाकी काबीना के इजलास के बाद खसूसी गुफ्तगू करते हुए वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि हमने मुल्क को मुश्किल हालात से निकालने की जिम्मेदारी ली है। मुआशी सूरत हाल बेहतर करने के लिए मजीद मुश्किल फैसलों से भी गुरेज नहीं करेंगे। मुश्किल और बोल्ड फैसले हमने किए हैं, मजीद भी अगर हम करने पड़े तो करेंगे, ताकि इस मुल्क की जो मईशत है उसको सुधारा जा सके और पाकिस्तान की मईशत को मजबूत कर सकें। इसके लिए हम इंशाअल्लाह किसी भी कदम से नहीं हिचकिचाएंगे और हमें अल्लाह ताला के यहाँ पूरी उम्मीद है कि आवाम की दुआओं के साथ और कोलिशन की ये हुकूमत है वो इखलास के साथ इंशाअल्लाह इन मराहिल को अबूर करेगी और आपको आवाम को इंशाअल्लाह आने वाले वक्तों में ज़रूर इन मुश्किल फैसलों के बाद अच्छा वक्त आएगा। वजीर आजम ने कहा कि गुज़िश्ता हुकूमत ने IMF के साथ मुआहदे की पासदारी नहीं की। उन्होंने कहा कि इत्तेहादियों के साथ मिलकर मुल्क को माशी बहरान से निकालेंगे। मुश्किल फैसले हमें करने पड़ रहे हैं जो कि मजबूरी है हमारी। देखिए कि जो IMF के साथ पिछली हुकूमत ने जो मुआहदा किया उसकी उन्होंने अपने दौर में उसकी धज्जियाँ उड़ाई। उनको अगर वो मुआहदा करना था तो फिर उसकी पासदारी करते। और आज हमें IMF के साथ जो हमें मुश्किलात पेश आ रही हैं वो आपके सामने है, लेकिन इंशाअल्लाह मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि ये मुश्किल वक्त ज़रूर है, लेकिन हम सब मिलकर आपकी दुआओं के साथ इंशाअल्लाह शबाना रोज़ मेहनत करेंगे और पाकिस्तान को ज़रूर इस मुश्किल से निकाल कर अच्छे वक्तों में लेके जाएंगे। वजीर आजम ने कहा कि हमारी कोशिश है कि अवाम को हर मुमकिन रिलीफ फराहम किया जाए। उन्होंने कहा कि मुल्क की तरक्की के लिए एक लम्हा भी जाया किए बगैर शबाना रोज मेहनत और लगन हमारा अज़्म है। आगा मसूद खालिद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। नाजरीन, आज वफाकी काबीना का इजलास वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की सदारत में इस्लामाबाद में हुआ। वज़ीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी और वज़ीर मुमलिकत बराए खारजा उमूर ने काबीना को फैटिफ के हवाले से ब्रीफिंग दी। इसके अलावा खुर्द तेल के हवाले से भी काबीना को एतमाद में लिया गया। बाद में काबीना इजलास पर मीडिया ब्रीफिंग देते हुए वफाकी वजीर अहसन इकबाल ने बताया कि पाकिस्तान का फैटिफ वाइट लिस्ट में जाने का रास्ता हमवार हो चुका है। इस हवाले से अफवाद समेत सब ने बेहतरीन कारकर्दगी दिखाई है। उन्होंने कहा कि हुकूमत मुल्क में माशी इस्तेहकाम के लिए तमाम तर वसाइल बरोएकार ला रही है। माशी बहाली के लिए मुश्किल फैसले करने पड़ रहे हैं, जबकि तेल की कीमतों में इजाफा किसी भी हुकूमत के लिए आसान नहीं होता, लेकिन मुल्की मफाद में ये फैसला किया। साबिक हुकूमत के फैसलों की वजह से पाकिस्तान को आलमी सतह पर नुकसान हुआ। वफाकी वजीर ने कहा कि डॉलर की कीमतों में इजाफे के बावजूद अद्वियात की कीमतें कम की जा रही हैं। फैटिफ के हवाले से कैबिनेट को ब्रीफ किया कि अल्हम्दुलिल्लाह फैटिफ की क्लियरेंस के लिए जो तमाम तकाजे पूरे कर दिए हैं और अब इसके बाद उम्मीद है कि पाकिस्तान फैटिफ की ग्रे लिस्ट से वाइट लिस्ट में जाने के लिए उसका रास्ता हमवार हो जाएगा। और ये पाकिस्तान की बिज़नेस क्लाइमेट को प्रमोट करने के लिए, पाकिस्तान की इंटरनेशनल स्टैंडिंग को प्रमोट करने के लिए एक बड़ा इकदाम होगा। मुल्क के अंदर जो यूरिया की पोजीशन है इसके ऊपर भी गौर किया गया और वज़ीर आज़म ने हदायत दी हैं कि मुल्क में किसानों के लिए यूरिया की सप्लाई को हर कीमत पे यकीनी बनाया जाए और जो हमें इसमें कमी अगर दरपेश है तो इसके लिए दोस्त ममालिक से और बिलखसूस चीन से हम यूरिया हासिल करने की जो कोशिश कर रहे हैं इसको भी तेज़ किया जाए। काबीना ने वजारत सेहत की सिफारिश पर कोरोना इलाज में इस्तेमाल होने वाले रेमडेसिविर इंजेक्शन की कीमत को 2308 रुपये से कम करके 1892 रुपये करने की भी मंजूरी दी। एहसन इकबाल ने कहा कि हुकूमत की बेहतर माशी पॉलिसियों के बायस गैर मुल्की सरमायाकार पाकिस्तान का रुख कर रहे हैं। मुशीर बराए उमूर कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान कमरजमान कारा ने कहा कि मकबूजा कश्मीर में 3 दिन से भारतीय बर्बरियत उरूज पर है, लेकिन ऐसे हथकंडे कश्मीरियों के जज्बा हुर्रियत को कम नहीं कर सकते। वफाकी बजट में गिलगित बल्तिस्तान के लिए बजट में खुसूसी तरक्याती फंड्स रखे गए हैं। कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में वहाँ पे क्योंकि PTI की गवर्नमेंटें हैं और वहाँ बड़ा एक तासर दिया गया कि वफाकी हुकूमत की तरफ से उनको बजट के ऊपर कोई तकलीफ़ दी जा रही है, उनके बजट कट हो रहे हैं। ये एक तासर था। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने इसका नोटिस लिया, मैंने उनके ये बात उनके इल्म में लाई। हमें अंदाज़ा है इस बात का कि कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान हमारे तरक्की में ज़रा पीछे हैं और उनके रिसोर्स कम हैं। वहाँ के लोगों की ज़िंदगी उनको पाकिस्तान की मेन स्ट्रीम के मुताबिक रखने के लिए
तमाम तर इक़दामात उठाए जाएँ। वज़ीर आज़म साहब के हुक्म पे प्लानिंग डिवीज़न ने और फाइनेंस डिवीज़न ने हमारे साथ मिल के उनके बजट को उनकी ख्वाहिशात के तकरीबन मुताबिक यानी बहुत सारा उसमें रिव्यू करके उसको इन्हांस किया है। इंशाअल्लाह आइंदा भी हम अपने इन दोनों इलाकों को पाकिस्तान भर की तरह एक ही आंख से बल्कि शायद पाकिस्तान से भी बढ़ के देखते हैं। और अब कुछ बात कर रहे हैं कारोबारी दुनिया की। कारोबारी हफ्ते के दूसरे दिन पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तेजी का रुझान देखा गया और 100 इंडेक्स 748 पॉइंट्स के इजाफे के बाद 42,525 पर बंद हुआ। स्टॉक मार्केट में 30 करोड़ 5,92,000 से ज्यादा शेयर्स का कारोबार हुआ, जिनकी मालियत 9 अरब 47 करोड़ 12 लाख रुपए से ज्यादा थी। इस बारे में मजीद एनालिसिस ले लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं जिब्रान सरफराज साहब, रिसर्च एनालिस्ट एंड फाइनेंशियल कंसल्टेंट हैं। बहुत शुक्रिया जिब्रान सरफराज साहब, आपने वक्त दिया। सर, स्टॉक मार्केट 2 हफ्ते से हम देख रहे हैं स्टेबिलिटी की जानिब गामजन है। डॉलर की कीमत को अभी तक हम कंट्रोल नहीं कर सके। दूसरी जानिब अभी हमने इंपोर्ट्स को बंद कर रखा है और इंटरनल जो हमारी प्रोडक्शन है उसको बेहतर करने की कोशिश कर रहे हैं। कैसे एनालाइज करेंगे इस सिचुएशन को आप? अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आपने देखा कि लास्ट वीक जो है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का जो एक अच्छा इकदाम था कि जो पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से वाइट लिस्ट में अक्टूबर तक इंशाल्लाह आ जाएगा। एक इसके साथ साथ एक और आज अच्छी खबर आने वाली है कि IMF से जो डील है वो तकरीबन एंड मराहिल पे है और इंशाल्लाह वेरी सून आप खुशखबरी सुनेंगे। तो ये जब जैसे अगर IMF से हमारी डील हो जाएगी तो इसके बाद जो है आप देखें डॉलर पे भी कंट्रोल हो जाएगा और साथ साथ जो दूसरे मसाइल थे पाकिस्तान के तो वो भी इंशाल्लाह सॉल्व होना शुरू हो जाएंगे, क्योंकि पाकिस्तान ने काफ़ी सफ़र किया है तकरीबन 2-3 महीने में। हर चीज़ की प्राइसेस हैं काफ़ी अप हो गए हैं, महंगाई बढ़ गई है, इन्फ्लेशन बढ़ गया है, लेकिन कोशिश की जा रही है। ये अच्छा इकदाम है कि जो IMF से पहले नेगोशिएट करें, इसके बाद जो है हमारे इंटरनल मामला खुद ही बेहतर हो जाएंगे। जिब्रान साहब, ये फरमाइएगा, वजीर आजम ने आज एक मरतबा फिर कहा कि माशी सूरत हाल जो है उसको बेहतर करने के लिए हमें मुश्किल फैसले जो हैं मजीद करने पड़ेंगे। मजीद आपके ख्याल में ऐसे कौन से फैसले हैं जो कि आम आवाम पर भी असरअंदाज होंगे लेकिन अल्टीमेटली वो मईशत को बेहतर करने के लिए दुरुस्त साबित हो सकते हैं? जैसा कि आपने देखा सब्सिडी जो पहले माजी में भी जो खत्म की गई है इस पेट्रोल प्राइसेस पे और बिजली पे और गैस पे जो सब्सिडी खत्म की गई है, तो इसके बाद इंटरेस्ट रेट भी को भी बढ़ाया गया। ये सारे सख्त फैसले ही हैं। मजीद थोड़े और भी जो है मतलब इसके जो रेट जो है पेट्रोल के प्राइसेस और जो इलेक्ट्रिक के प्राइसेस और गैस के प्राइसेस और इंटरेस्ट रेट मजीद थोड़ा बढ़ सकता है, लेकिन सख्त है, लेकिन कड़वा घूंट पीना पड़ेगा। इसके बाद जो है आप इसके बाद जो पॉजिटिव नतीजे जो देखेंगे तो इंशाल्लाह फिर जो इसका जो इफेक्ट है वो आफ्टर तकरीबन 2 से 3 महीने बाद इंशाल्लाह आना शुरू हो जाएगा। जिब्रान साहब, अभी हम फैटिफ की ग्रे लिस्ट से निकल रहे हैं और अक्टूबर तक ये प्रोसेस कंप्लीट भी हो जाएगा। इटसेल्फ ग्रे लिस्ट से निकलना कितना बेनिफिशियल होगा और माशी हवाले से अगर हम देखें तो क्या क्या तब्दीलियां हमें नजर आएंगी अक्टूबर तक? देखिए, ग्रे लिस्ट से अगर एक बहुत अच्छी खुशहाइन बात है, अगर हम जो पॉजिटिवली अगर ग्रे लिस्ट से निकल जाते हैं इजीली और कोई रिक्वायरमेंट नहीं आती, तो ये पाकिस्तान के लिए भी अच्छा है, इकोनॉमी के लिए भी अच्छा है। तो इससे हमारा जो एक कॉन्फिडेंस है वो भी बिल्डअप होगा। और इसके साथ साथ आप देखें दूसरे मराइल जिस तरह IMF से भी अगर डील हो जाती है तो मजीद एक सोने पर सुहागा है कि मतलब हर चीज़ें बेहतर होना शुरू हो जाएंगी। और जो क्रूड ऑयल की जो प्राइसेस इंटरनेशनली काफ़ी बढ़ चुकी हैं, तकरीबन आज भी 110 से 15 डॉलर के दरमियान ट्रेड हो रहा है, अगर ये भी नीचे आती है तो मजीद जो आप देखेंगे इसके बाद जो पॉजिटिव नतीजे आना शुरू हो जाएंगे। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया जिब्रान साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे। आपके वक्त के लिए माहिर माशियात जिब्रान सरफराज हमारे साथ मौजूद थे। और जिस तरह जिब्रान सरफराज भी कह रहे थे कि हुकूमत ऑलरेडी बहुत मुश्किल फैसले कर चुकी है, ज़ाहिर है पाकिस्तान की मईशत जो है उसको बेहतर करने के लिए फिर IMF के साथ जो हमारा मुआहिदा चल रहा है उसके हवाले से भी अच्छी खबरें सामने आ रही हैं। तो उम्मीद की जा रही है कि इंशाल्लाह मईशत जो है वो अपनी डगर पर गामजन हो जाएगी। बिल्कुल अयाज, और अब आज के प्रोग्राम में बात कर लेते हैं उस शख्सियत की जो दुनिया से जाने के बावजूद भी उनकी जो खिदमात थी वो आज भी हमारे दरमियान मौजूद है। उनको आज भी उसी तरह से याद रखा जाता है। उनकी कितनी कंट्रीब्यूशन है ना सिर्फ पाकिस्तान की बुनियादों में बल्कि पाकिस्तान में जमहूरियत के इस्तेहकाम के लिए उनकी फैमिली की बहुत ज़्यादा खिदमात हैं, कुर्बानियाँ हैं, जिनका एतराफ़ हर पाकिस्तानी करता है। हम बात कर रहे हैं मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद की। मुस्लिम उम्मा और पाकिस्तान की पहली खातून वज़ीर आज़म, 2 मरतबा वज़ीर आज़म बनने वाली शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का आज 69वां यौम पैदाइश मनाया जा रहा है। उनके ज़िंदगी का अहवाल बता रहे हैं कराची से ज़मीर अब्बास अपनी इस रिपोर्ट में। जिंदा है भुट्टो, जिंदा है, आज भी भुट्टो जिंदा है, कल भी भुट्टो जिंदा था, आज भी भुट्टो जिंदा है।
शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो 21 जून 1953 को कराची में पैदा हुई। उन्होंने हार्वर्ड और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से आला तालीम हासिल की। 1979 में जुल्फकार अली भुट्टो की शहादत के बाद उन्होंने मुल्क की सियासत में अमली कदम रखा और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत संभाली। 1988 के आम इंतखाबात जीतकर मोहतरमा बेनजीर भुट्टो पाकिस्तान की पहली खातून वज़ीर आज़म बनी, जबकि उन्हें 1993 में भी दूसरी मरतबा पाकिस्तान की वज़ीर आज़म बनने का एजाज़ हासिल हुआ। बेनजीर भुट्टो के दौर इक़्तिदार में ख़वातीन को खुद मुख्तार बनाने और उनके हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए फर्स्ट वुमेन बैंक, वुमेन पुलिस स्टेशन का क़याम, मुल्क के 5 बड़े शहरों की जामियात में वुमेन स्टडी सेंटर्स, लेडी हेल्थ वर्कर्स प्रोग्राम और सरकारी मुलाजमतों में ख़वातीन के लिए 5% कोटा और ख़वातीन की तरक्की के लिए वफाकी वजारत का क़याम जैसे खुसूसी इक़दाम किए गए। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की शख्सियत और दूर अंदेशी की पूरी दुनिया मुतरफ है। न्यूजीलैंड की वज़ीर आज़म जसिंडा आर्डन ने अपने हालिया एक खिताब में शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को अपना आइडियल करार दिया। Two things that history will not contest about Benazir Bhutto. She was the first Muslim female Prime Minister elected in an Islamic country when women in power was a rare thing. मुल्क में हकीकी जमहूरियत की बका के लिए शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने जद्दोजहद जारी रखी। उन्होंने अवाम के लिए जमहूरियत, हकूक और इंसाफ की जंग लड़ते हुए अपनी जान की भी परवाह नहीं की। मोहतरमा बेनजीर भुट्टो 2008 के आम इंतखाबात के सिलसिले में 27 दिसंबर को लियाकत बाग रावलपिंडी में जलसागाह से निकली तो दहशतगर्दों के हमले में शहीद हो गईं। मोहतरमा बेनजीर भुट्टो तो शहीद हो गईं, लेकिन इनकी जमात इनकी जमहूरी सोच को कायम रखे हुए हैं। ज़मीर अब्बास नकवी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। और वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ कहते हैं कि बेनज़ीर भुट्टो की शहादत से जमहूरियत को जो नुकसान हुआ है उनका खला कभी पर नहीं हो सकता। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की 69वीं सालगिरह के मौके पर समाजी राबतों की वेबसाइट ट्विटर पर अपने पैगाम में वज़ीर आज़म ने मोहतरमा शहीद को भरपूर अंदाज में खराज अक़ीदत पेश किया है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने अपने उसूली मौक़िफ़ की भरपूर वकालत की। उन्होंने दुआ की कि अल्लाह ताला मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद के दर्जात बुलंद फरमाए। वज़ीर ख़ारजा और पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने शहीद बेनज़ीर भुट्टो के 69वें यौम विलादत पर उन्हें शानदार अल्फाज में खराज अक़ीदत पेश किया है। बिलावल भुट्टो ने बेनज़ीर भुट्टो शहीद के फ़लसफ़े के मुताबिक मुल्क से गुरबत, भूख और बेरोज़गारी का खात्मा करने और पार्लिमान और जमहूरियत को मजबूत बनाकर समाजी और माशी इंसाफ यकीनी बनाने के अज़्म का इआदा किया है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा कि बेनज़ीर भुट्टो एक सोच और रास्ते का नाम है जो आवाम को महरूमियों से निजात दिलाने और आने वाली नस्लों को तरक्की याफ्ता और मुहज़्ज़ब मुआशरा देने की ज़मानत देते हैं। उन्होंने कहा कि शहीद बेनज़ीर भुट्टो के विजन की कामयाबी है कि मुल्क में आज हकीकी जमहूरी कुव्वतें मुत्तहिद और मुल्क को दरपेश मुश्किलात से बाहर निकालने के लिए पुरअज़्म है। और साबिक सदर और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस के सदर आसिफ अली ज़रदारी ने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद के सालगिरह के मौके पर दुनिया भर में आबाद जियालों और हमदर्दों को मुबारकबाद देते हुए इस अज़्म का इज़हार किया है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के ख्वाब की तकमील करते हुए जहालत, शिद्दत पसंदी और अदम बर्दाश्त जैसे रवैयों को शिकस्त देगी। अपने पैगाम में साबिक सदर आसिफ अली ज़रदारी ने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी की क़यादत में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद का पाकिस्तान बनाकर रहेगी। और इस वक्त हमें ज्वाइन कर चुके हैं सलमान गनी साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं। बहुत शुक्रिया सलमान गनी साहब, आपने वक्त दिया। सर, आज मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद 69वां यौम पैदाइश मनाया जा रहा है। उनकी शख्सियत का अगर अहाता किया जाए, एक अच्छी माँ, एक बेहतरीन सियासतदान, पाकिस्तान की मुंतखब वज़ीर आज़म, खातून वज़ीर आज़म, कैसे पाया आपने उनकी शख्सियत को? उनकी ज़िंदगी का अहाता किस तरह करेंगे आप? देखिए, पाकिस्तान की सियासत में और पाकिस्तान की इस सियासी तारीख में उनका किरदार भी बेनज़ीर था। और आज जब उनकी सालगिरह मनाई जा रही है तो आप उनका सियासी किरदार देखें तो पाकिस्तान में अवाम के हकूक़, जमहूरियत के क़याम, जमहूरी इदारों की मजबूती, आइन और कानून की बालादस्ती, अदलिया की आज़ादी और पाकिस्तान की मुआशी और दफ़ाई तरक्की के हवाले से उनके रोल को हम जुटला नहीं सकते। और वो एक खातून ज़रूर थी, लेकिन उनकी जदोजहद जो थी वो मर्दाना वार थी। और मुझे याद पड़ता है कि जब जनरल मुशर्रफ के दौर में उनको रोका जाता रहा, लेकिन उन्होंने पाकिस्तान आने का फैसला किया तो कारसाज पे एक सानिया रुनुमा हुआ। और बेनज़ीर भुट्टो साहबा के लिए वो एक बड़ा वाज़ेह पैगाम था, लेकिन उन्होंने उस पैगाम को तस्लीम करते हुए पसपाई इख्तियार नहीं की। अगले रोज़ वो अपने शहीद कारकुनों के घरों में गई और फिर से उन्होंने जदोजहद का रास्ता अपनाया।
تو لہذا آج جب ہم بینظیر بھٹو صاحبہ کی سالگرہ پر ان کو یاد کر رہے ہیں تو ہمیں یہ یاد بھی رکھنا چاہیے کہ وہ ایک خاتون پاکستان کے اندر جرت، بے باکی اور برداشت کا ستارہ تھی. انہوں نے دہشت گردی، شدت پسندی کے خلاف عملاً جدوجہد کی اور پھر انہیں شہید کر دیا گیا. لیکن آج بینظیر بھٹو صاحبہ، ان کے والد محترم ذوالفقار علی بھٹو، وہ پاکستان کی سیاسی تاریخ کا ایک انمول باب ہے. اور آج جب پاکستان کی سیاست کا ذکر ہوتا ہے اور خاص طور پہ پیپلز پارٹی کی بات کی جاتی ہے تو بینظیر بھٹو صاحبہ کے وہ خیالات، جذبات اور احساسات وہ اصل اثاثہ ہیں اس کا. اس لیے کہ انہوں نے اپنا سیاسی رول کو پاکستان کے جو محروم زدہ طبقات تھے، خواتین کے حقوق تھے، محنت کشوں کے مسائل تھے، اس کے ساتھ مشروط کیا اور عملاً جدوجہد کیا. اور مسلم امہ کی وہ پہلی خاتون وزیر اعظم تھی پاکستان کی. دو دفعہ وہ وزیر اعظم بنی اور مسلم امہ میں ان کا کردار جو ہے ہر جگہ پہ سراہا جاتا رہا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جب پاکستان کی سیاسی تاریخ لکھی جا رہی ہے اور لکھی گئی ہے اس میں بینظیر بھٹو صاحبہ کو ان کی جرت کے حوالے سے، ان کی بے باکی کے حوالے سے ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. سلمان غنی صاحب یہ فرمائیے گا، کہا جاتا ہے کہ جو والدہ ہوتی ہے وہ کسی بھی بچے کی پہلی درسگاہ ہوتی ہے، تو آج ہم جو ایک سیاسی پختگی دیکھتے ہیں بلاول بھٹو زرداری صاحب کے کردار میں، آپ سمجھتے ہیں کہ بلاول بھٹو زرداری کو جس طریقے سے محترمہ جو ہیں انہوں نے گائیڈ کیا، انہوں نے سکھایا، آج وہی پختگی ہمیں بلاول کے اندر نظر آتی ہے؟ دیکھیں کسی حد تک تو وہ پختگی ضرور ہے اور آج وہ پاکستان کے اندر اور پاکستان کے باہر اپنا ایک سیاسی کردار ادا کرتے نظر آ رہے ہیں. ان کی نانا کی سیاست اور ان کی والدہ کی سیاست وہ پاکستان کے محروم زدہ طبقات کے مسائل کے حل کے ساتھ مشروط تھی. اور میں سمجھتا ہوں کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کو اپنی سیاست میں بنیادی طور پہ وہ کردار ادا کرنا چاہیے جو دراصل ذوالفقار علی بھٹو کا کردار تھا، بینظیر بھٹو صاحبہ کا کردار تھا. اور پیپلز پارٹی کی پاکستان کی سیاست میں اس کو اسی حوالے سے یاد رکھا جاتا ہے کہ بھٹو صاحب نے جب اس پارٹی کا قیام عمل میں آیا تو انہوں نے عام آدمی کی بات کی تھی. اور آج ضرورت اس بات کی ہے کہ پاکستان کے اندر عوام کے حقوق اور ان کے مسائل کے حل کے حوالے سے پیپلز پارٹی اور خاص طور پہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کو وہی کردار ادا کرنا چاہیے جو بینظیر بھٹو صاحبہ نے کیا اور جو پاکستان کی سیاست میں ذوالفقار علی بھٹو نے کیا. سلمان غنی صاحب، محترمہ کی جو بہادری تھی، جس طرح سے وہ اپنے والد کو مشن کو لے کر آگے بڑھی، ان کے والد کا جو مشن تھا غریبوں کی خدمت، عوام کی خدمت، اور پھر جمہوریت کے لیے محترمہ کے خاندان کی جو خدمات رہی ہیں وہ ہم سب کے سامنے ہے. تاریخ کبھی ان کو فراموش نہیں کر سکتی. ان کے جانے سے جو خلا پیدا ہوا، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا وہ خلا کبھی پر ہو سکے گا؟ کیا دوبارہ ہم ایسے سیاستدان دیکھیں گے پاکستان کی سیاست میں؟ دیکھیں بات یہ کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ بینظیر بھٹو صاحبہ جرت، بے باکی اور برداشت کی ایک انمول مثال تھی. اور پاکستان کی سیاست میں بینظیر بھٹو صاحبہ کا کردار بھی بے نظیر ہے. اور جرت اور بے باکی کی جہاں تک بات ہے، میں خود ان کے ساتھ جب وہ جدوجہد میں شریک تھی، مجھے خود صحافتی خدمات میں سر انجام دینے کا موقع ملا. میں نے کبھی ان کے چہرے پہ پریشانی نہیں دیکھی، مایوسی نہیں دیکھی. وہ امید کی بات کرتی تھی، وہ عوام کی بات کرتی تھی، محنت کشوں کے مسائل کا ذکر کرتی تھی. اور وہ یہ سمجھتی تھی کہ جمہوریت ایک بہترین انتقام ہے اور پاکستان کے اندر جمہوری سٹرگل میں ان کا سب سے نمایاں کردار رہا ہے اور ہے. اور پاکستان کی سیاسی تاریخ ان کے ذکر کے بغیر مکمل نہیں ہو سکتی. اور جہاں تک ایک خاتون کے حوالے سے ان کے کردار کا ذکر ہے، پاکستان میں خواتین کے سیاسی کردار کے حوالے سے ان کی خدمات نمایاں ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی خواتین کو ان کے کردار کو مشعل راہ بناتے ہوئے جو محروم زدہ طبقات کی خواتین ہیں ان کی آواز بننا چاہیے. بہت بہت شکریہ، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے سلمان غنی صاحب، سینئر صحافی. اور جس طرح سلمان غنی صاحب فرما رہے تھے کہ محترمہ کے کردار کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو ان کا جو کردار ہے پاکستان میں خواتین کے لیے خاص طور پر جو ہے وہ مشعل راہ ہے، اور پاکستان کی جو خواتین ہیں انہیں ان کے کردار کو لے کے آگے چلنا چاہیے. بالکل. کچھ دیگر اہم سٹوریز پر بات کریں گے لیکن ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے.
कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने फरमाया, इस्लाम की तारीख उलुल अज़मी, हौसले और मुस्तकिल मिजाजी की मिसालों से भरी पड़ी है। बस मुश्किलों, रुकावटों और मुसीबतों के बावजूद आगे बढ़ते जाओ। लौह भी तू, कलम भी तू, तेरा वजूद अल-किताब, गुंबदे आबगीना रंग, तेरे मुहीत में हबा। और नाज़रीन, अभी आपको बताएं कि सूबा सिंध के शहर खैरपुर का गुम्बद अस्पताल अपनी स्टेट ऑफ द आर्ट सहूलियात की वजह से मशहूर है। यहाँ मुल्क भर के अलावा जनूबी एशिया के दूसरे मुल्कों से भी मरीजों की एक बड़ी तादाद आती है। गुम्बद अस्पताल में जिगर की पैवंदकारी के भी मुतअद्दिद कामयाब ऑपरेशन हुए हैं। और हाल ही में अमरीकी शहरी जोली नेमन को पित्ते का दर्द उठा तो उन्होंने ऑपरेशन के लिए मकामी अस्पतालों से रुजू किया, जहां उन्हें 6 माह के बाद की तारीख मिली। तब उन्होंने इंटरनेट पर दुनिया के दीगर ममालिक के मौजूद अस्पतालों के बारे में मालूमात जमा करनी शुरू की और यहाँ पर उनका तारुफ गुम्बद अस्पताल से हुआ। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं वो डॉक्टर जिन्होंने ये सर्जरी की थी और वो अस्पताल के डायरेक्टर भी हैं, अब्दुल वहाब डोगर साहब। डोगर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ को वक्त दिया। सर, सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद, इंतहाई कामयाब सर्जरी की आपने। ये फरमाइएगा कि ये जो सर्जरी थी ये किस नौइयत की थी और अमेरिका में इसके लिए इतनी लंबी डेट क्यों मिली? जाहिर है मरीज तो तकलीफ में होगा। बहुत शुक्रिया। पहले तो मैं ये बताता चलूँ कि जब कोई भी मरीज़ किसी हॉस्पिटल की सिलेक्शन करता है, इवन मैंने भी कोई छोटा सा भी ऑपरेशन कराना हो तो मैं बहुत सर्च करता हूँ कि कौन से हॉस्पिटल से कराया जाए और नंबर 2 कौन से सर्जन से करवाया जाए, क्योंकि जो स्टैंडर्ड ऑफ केयर है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हम अपने हॉस्पिटल में जो सबसे ज़्यादा चीज़ फोकस कर रहे हैं वो हम क्वालिटी केयर पे हम सारा फोकस कर रहे हैं। तो यही वजह है कि हमारे लिवर ट्रांसप्लांट यहाँ पे इंतहाई सक्सेसफुल हो रहे हैं और जिसकी वजह से पाकिस्तान के तो लोग आ ही रहे हैं हमारे पास। पहले सिंध के लोग आते थे, उसके बाद पूरे पाकिस्तान से लोग आते हैं और अभी पाकिस्तान से बाहर से भी लोग ना सिर्फ ट्रांसप्लांट बाकी जो सर्जरीज हैं लिवर से रिलेटेड उसके लिए भी आ रहे हैं। तो ये पर्टिकुलर खातून जो कि गाल स्टोन से जिसको जो यूएस नेशनल है, आपको पता है कि यूएसए में ट्रीटमेंट इंतहाई महंगा है। अगर आपकी इंश्योरेंस नहीं हुई हेल्थ इंश्योरेंस अगर आपकी नहीं, तो आपके लिए ट्रीटमेंट इवन जो मिडिल क्लास या जो अच्छी खासी अर्निंग करने वाले लोग हैं वहाँ पे, वो भी अपना ट्रीटमेंट बहुत ही मुश्किल से करवा सकते हैं अगर आपकी इंश्योरेंस ना हुई हो। तो यही वजह इस खातून के साथ थी, क्योंकि शी वॉज नॉट इंश्योर्ड फॉर हेल्थ, तो उसको जो वहाँ पे एक तो डेट डेफिनेटली वो अगर आप क्यू में फॉलो करें तो बड़ी लंबी मिलती है, और दूसरा जो बड़ी वजह थी इसकी इंश्योरेंस नहीं थी। तो जब नहीं होती इंश्योरेंस, उसने कहा कि चले मैं इतना महंगा इलाज यहाँ पे हो रहा है तो मैं किसी दूसरे मुल्क में जाके करवा लूँ। तो उससे उन्होंने फिर सर्च करना शुरू किया डिफरेंट जगहों पे। हमारा हॉस्पिटल, हमारा डिपार्टमेंट, क्योंकि ऑनलाइन हम चेकअप की सहूलत भी मुहैया करते हैं। हमारे ओपीडी वाले दिन बहुत सारे मरीज ऐसे होते हैं जो यहाँ पे नहीं पहुँच सकते क्योंकि दूर दराज से लोग आते हैं, तो हम ऑनलाइन की सहूलत भी हमने दी हुई है, तो घर बैठे भी हमें चेक करवा सकते हैं। तो इस खातून ने जब हमें ऑनलाइन कांटेक्ट किया और हमने जो उसको एडवाइस दिया, तो उसने कहा कि मेरी ट्रैवलिंग की कॉस्ट और सारी अगर मैं कैलकुलेट करूं तो उससे बहुत कम होगी अगर मैं यूएसए में अपना ट्रीटमेंट करवाऊं। सही। तो डेफिनेटली आजकल आपको पता है कि लोग सोशल मीडिया पे और सारा रेटिंग देखते हैं, तो जब वो रेटिंग चेक की तो शी वाज क्वाइट सेटिस्फाइड, और जब यहाँ पे आके 1-2 दिन उसने सारा सिस्टम देखा तो शी सेड कि मैंने अपना ऑपरेशन यहीं से ही करवाना है। और फिर अल्हम्दुलिल्लाह ऑपरेशन तो कोई इतनी बड़ी नौयत का नहीं था,
لیکن جو کریڈیبلٹی آف دا ہاسپٹل اس سے ہمیں بہت انکریجمنٹ ملی اس سے. ڈاکٹر صاحب آپ ہی کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے بحیثیت ڈاکٹر ظاہر آپ نے بہت سی سرجریز اپنے پروفیشنل کریئر کے دوران کی ہوں گی، لیکن جب کوئی غیر ملکی اب ایک ترقی یافتہ ملک سے ایک شہری آتا ہے اور آپ پر آ کے اعتماد کرتا ہے تو کیسا محسوس کیا آپ نے؟ ظاہر ہے پاکستان سے اگر وہ تو ایک نارمل روٹین ہے آپ کے لیے ایسی سرجریز کرنا، ایسے آپریشنز کرنا. بالکل آپ کی بات بالکل صحیح ہے، یہ سرجری کرنا تو نارمل روٹین ہے، لیکن ڈیفینیٹلی جب آپ کے پاس پیشنٹ خاص طور پہ ڈیولپڈ کنٹری سے آئیں تو آپ کے اعتماد میں اور اضافہ ہوتا ہے، اور ڈیفینیٹلی ایک اطمینان کا اظہار بھی ہوتا ہے کہ جو سروسز آپ دے رہے ہیں ان کا لیول اور ان کی کوالٹی اس لیول کی ہے کہ آپ دنیا کے کسی بھی جگہ سے اس کو کمپیئر کر سکتے ہیں. صحیح. ڈاکٹر صاحب اس اسپتال میں ماہانہ بنیادوں پر جگر کی پیوند کاری اور اس طرح کی جو دوسری اہم سرجریز ہیں ان کی کتنی گنجائش موجود ہے اور اس پر اندازاً کتنے اخراجات آ جاتے ہیں؟ کیا عام آدمی افورڈ کر سکتا ہے اس کو؟ بالکل، بہت ہی اچھا آپ نے سوال کیا ہے. اس وقت ہم پاکستان کا سب سے بڑا ٹرانسپلانٹ پروگرام ہے. ہم اس وقت مہینے کے 24 ٹرانسپلانٹس کر رہے ہیں. ٹوٹل 600 سے زائد ٹرانسپلانٹ ہم کر چکے ہیں اور 24 ٹرانسپلانٹ ہم ماہانہ کر رہے ہیں. تو ہمارے پاس نو ڈاؤٹ کیونکہ پورے پاکستان سے مریض آتے ہیں، کیوں بہت بڑی ہوتی ہے. اس وقت ہمارا 4 مہینے کا جو ویٹنگ پیریڈ ہے، جو ویٹ لسٹ ہے ہماری، اگر ہم 24 ٹرانسپلانٹ پر منتھ کریں تو تقریباً 100 کے قریب پیشنٹ ایسے ہیں جن کا ورک اپ کمپلیٹ ہو چکا ہے اور وہ ویٹ کر رہے ہیں کہ ان کی باری کب آنی ہے. تو ہم نے یہاں پہ بڑا ہی ٹرانسپیرنٹ نظام رکھا ہوا ہے کیو مینجمنٹ سسٹم کا، تو وہ اس کو فالو کرتے ہیں. جب جس کی باری آ جاتی ہے وہ اسی پہ ہی آپریٹ ہوتا ہے. بہت سارے لوگ ہم سے اپروچ کرتے ہیں پولیٹیکلی بھی اور دوسری طرح سے بھی، لیکن الحمدللہ ہم نے کیونکہ یہ ٹرانسپیرنٹ نظام رکھا ہوا ہے، جو ویٹنگ لسٹ ہوتی ہے وہ ڈسپلے ہوئی ہوتی ہے، تو وہ ہر ایک کو پتہ ہوتا ہے کہ اس سے پہلے جس طرح ایک میرٹ لسٹ ڈسپلے ہوتی ہے اسی طرح ویٹنگ لسٹ بھی ہماری ڈسپلے ہوئی ہوتی ہے. تو یہی وجہ ہے کہ ہر ایک کو پتہ ہوتا ہے کہ اس کی باری کب آنی ہے، تو وہ اپنی باری کا پہلے تو لوگ کہتے ہیں سورس بھی یوز کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن جب یہاں پہ آ کے وہ سسٹم کو دیکھتے ہیں اور سسٹم کی اسٹرینتھ کو دیکھتے ہیں تو پھر سب لوگ اس کو فالو کر رہے ہوتے ہیں. اور دوسری بات آپ نے کی کہ کیونکہ 4 مہینے ظاہر ہے ایک لمبا ویٹنگ پیریڈ ہوتا ہے، اگر ہم یو ایس اے میں چلے جائیں یا یو کے میں چلے جائیں یا یورپ میں چلے جائیں تو وہاں پہ بھی ٹرانسپلانٹ کے مریضوں کی ویٹنگ لسٹ ہوتی ہے، لمبی لسٹ ہوتی ہے، اور تقریباً 30% آف دا پیشنٹ جو ہے وہ ویٹنگ پیریڈ کے دوران ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. یہ میں بات کر رہا ہوں یو ایس اے، یو کے اور یورپ کی. تو ویٹنگ پیریڈ کے دوران ڈیفینیٹلی کچھ پیشنٹ ایسے بھی ہوتے ہیں جن کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. ہمارا وہ ریشو صرف 10% ہے. میں آپ کو اگر یو کے، یو ایس اے، یورپ کی بات کروں تو وہ ویٹ لسٹ مورٹیلٹی جس کو ہم کہتے ہیں وہ 30% ہے. تو نو ڈاؤٹ کیپیسٹی بڑھانے کی ضرورت ہے. ہم اس کو ڈبل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ابھی ہم نے ریسنٹلی لانچ کیا ہے لیور ٹاور، جو ہماری ایگزسٹنگ کیپیسٹی ہے، جو ہم 24 ٹرانسپلانٹ مہینے کے کر رہے ہیں، تو اس کے کمپلیٹ ہونے کے بعد جو کہ اگلے 3 مہینے میں کمپلیٹ ہو کے آپریشنل ہو جائے گا، تو ہماری ٹرانسپلانٹ کرنے کی کیپیسٹی 24 سے 48 ہو جائے گی ایک مہینے کی، جو دنیا کی کسی بھی سینٹر کی ہائیسٹ نمبر آف ٹرانسپلانٹ منتھ ہوں گے. یقینی طور پر یہ ایک پاکستان کے لیے بھی اعزاز ہوگا اور آپ کی ٹیم جس طریقے سے کام کر رہی ہے وہ بھی. اچھا ڈاکٹر صاحب آخر میں یہ فرما دیجیے گا کہ اس ہسپتال میں مزید اور کون کون سی سرجریز جو ہیں وہ کی جا رہی ہیں؟ اگر کوئی شخص کسی اور اس طرح کی سرجری کروانا چاہتا ہے تو اس کے علم میں ہو کہ اس ہسپتال میں یہ سہولیات آپ اسے دے رہے ہیں. جی، ایک جنرل ہاسپٹل ہے، جو جنرل ہاسپٹل میں بنیادی تمام سہولیات موجود ہیں جس طرح، اور اس کے علاوہ جو ہائی اینڈ سروسز ہیں ہماری، وہ لیور ٹرانسپلانٹ کے علاوہ کڈنی ٹرانسپلانٹ، بون میرو ٹرانسپلانٹ، کارنیا ٹرانسپلانٹ، کوکلیئر امپلانٹ، اس کے علاوہ کارڈیالوجی کے تمام پروسیجرز یہاں پہ ہو رہے ہیں، کارڈیک سرجری کے تمام پروسیجر یہاں پہ ہو رہے ہیں. تو اور ریسنٹلی ہم لانچ کرنے جا رہے ہیں لنگ ٹرانسپلانٹ سرجریز. تو لنگ ٹرانسپلانٹ کیونکہ پہلے پاکستان میں ایگزسٹ ہی نہیں کرتا، تو ہم اپنا ایک پروجیکٹ ہم نے شروع کیا ہے جو کہ اگلے 2 سال میں آپریشنل ہوگا انشاءاللہ. تو لنگ ٹرانسپلانٹ کی سروسز بھی پاکستانی لوگوں کو پاکستان کے اندر مہیا ہو سکیں گی. یعنی اسٹیٹ آف دی آرٹ فیسلٹیز پاکستان کے اندر موجود ہیں جن سے ہر شہری استفادہ کر سکتا ہے، اور اب تو باہر سے بھی لوگ پاکستان آ رہے ہیں علاج کروانے کے لیے. بہت شکریہ ڈاکٹر عبدالوہاب ڈوگر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ نے بڑی ڈیٹیل سے بریف کیا کہ کس طرح سے آپ نے یہ سرجری کی جو امریکہ سے خاتون آئی تھی، اور پاکستان میں کتنے لوگ ایاز اس سے مستفید ہو رہے ہیں. بہت بڑی بات ہے یہ.
اور اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیے کہ یہ جو تعداد ہے یہ 24 سے 48 تک چلی جائے گی اگلے 3 مہینے میں آپریشن کی اگر ہم بات کریں. اور جیسا ڈاکٹر صاحب فرما رہے تھے کہ باقی اگر ہم یورپ کی بات کریں، مغربی ممالک کی بات کر لیں، تو وہاں پر جو ویٹنگ ریشو میں مریضوں کی ڈیتھ کی تعداد ہے وہ 30% ہے، اور پاکستان میں یہ صرف 10% ہے، جو کہ یقینی طور پر ایک اچھا فگر ہے. آگے بڑھتے ہیں اور اب کچھ بات کر لیتے ہیں موسم کی صورتحال کے حوالے سے. لگتا یوں ہے کہ گرمیوں کے موسم میں بھی اس وقت جو خوشگواریت آ چکی ہے بارشوں کے بعد، یوں لگ رہا ہے کہ جیسے ابھی ہم اکتوبر یا نومبر میں موجود ہیں. بالکل، آج ٹھنڈ ہے اور محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ آئندہ 12 گھنٹے کے دوران خیبر پختونخوا، بالائی اور وسطی پنجاب، اسلام آباد، گلگت بلتستان اور کشمیر میں دن کے اوقات میں تیز ہوائیں، آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش، جبکہ دیگر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہنے کا امکان ہے. موسلادھار بارش کی وجہ سے خیبر پختونخوا، گلیات، کشمیر اور گلگت بلتستان میں لینڈ سلائیڈنگ اور شمالی بلوچستان کے ندی نالوں اور دریاؤں میں طغیانی کا امکان بھی موجود ہے. پنجاب بھر کی طرح لاہور میں بھی پری مونسون بارشوں کا سلسلہ جاری ہے، جس کی وجہ سے گرمی کا زور ٹوٹنے سے موسم کافی خوشگوار ہو گیا ہے. لاہور سے عاصم نذیر ہمیں جوائن کر رہے ہیں. عاصم، بتائیے گا لاہور کا جو موسم ہے وہ کیسا ہے؟ لاہور میں گزشتہ رات جو بارش ہوئی ہے، شدید گرج چمک کے ساتھ ہونے والی رات کو جو بارش ہے، اس سے لاہور کا موسم اس وقت کسی پہاڑی علاقے کے موسم کی طرح ٹھنڈا اور خوشگوار نظر آ رہا ہے. یہاں پر ابھی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں، اور جو رات کو بارش کے بعد تھوڑا سا ایک وقفہ آیا تھا بارش کا، ایک رکی ہوئی تھی بارش، وہ سلسلہ دوبارہ شروع ہو گیا اور ابھی بھی ہلکی ہلکی بوندا باندی شروع ہو گئی ہے. لاہور میں گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 23 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی ہے. اور اس کے علاوہ جو لاہور کا ابھی درجہ حرارت ہے وہ زیادہ سے زیادہ 35 ڈگری سینٹی گریڈ ہے، اور کم سے کم 21 ڈگری سینٹی گریڈ بتایا جا رہا ہے. محکمہ موسمیات نے جو ہماری ان سے بات ہوئی ہے، ان کا کہنا ہے کہ یہ بارشوں کا سلسلہ یہ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران اسی شدت سے جاری رہے گا، اور وقفے سے لاہور میں بارش ہوتی رہے گی، اور 24 گھنٹے کے بعد اس بارش کی شدت میں کمی آنی شروع ہو جائے گی، جس کے بعد موسم ایک مرتبہ پھر جو جون کا موسم ہوتا ہے اسی طرح گرم موسم شروع ہو جائے گا. اور اس کا جو دوسرا سپیل ہے پری مونسون کا، وہ تقریباً 1 جولائی کے بعد شروع ہوگا. اور لاہور کے بعد رخ کرتے ہیں آزاد کشمیر کا، جہاں بیشتر علاقوں میں بارش کا سلسلہ وقفے سے جاری ہے. بارش سے درجہ حرارت میں نمایاں کمی آئی ہے، جس سے دریاؤں اور ندی نالوں میں پانی کی سطح میں بھی اضافہ ہو رہا ہے. اسٹیٹ ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی نے آزاد کشمیر کے بالائی حصوں میں بدھ تک طوفانی بارشوں کا الرٹ جاری کیا ہے، جبکہ پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ کا خدشہ بھی ہے. ندی نالوں، دریاؤں میں طغیانی سے نشیبی علاقے زیر آب آ سکتے ہیں. اور راولپنڈی، اسلام آباد میں بھی وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے. اس حوالے سے ڈپٹی کمشنر راولپنڈی طاہر فاروق اور ایم ڈی واسا محمد تنویر نے نالہ لئی کا دورہ کر کے انتظامات کا جائزہ لیا ہے. اس موقع پر ڈپٹی کمشنر راولپنڈی طاہر فاروق نے کہا کہ جڑواں شہروں میں مجموعی طور پر 50 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی ہے. مینیجنگ ڈائریکٹر واسا نے شہر کا دورہ کر کے نکاسی آب کے انتظامات کا بھی جائزہ لیا، اور انہوں نے کہا کہ واسا راولپنڈی کا عملہ ہیوی مشینری کے ساتھ شہر کے نشیبی علاقوں میں موجود ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر نالہ لئی کی صورتحال کی بات کی جائے سلمہ، تو 8.3 فیٹ کا جو ہے وہ ریکارڈ موجود ہے، اور ابھی تک اگر بارش دیکھی جائے تو 8 فیٹ تک بارش جو ہے وہ پہنچ چکی ہے، جس کے بعد یہ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اگر مزید بارش جو ہے وہ ہوتی ہے تو نالہ لئی جو ہے اس میں مزید طغیانی آ سکتی ہے. اور رخ کرتے ہیں پشاور کا، جہاں پر خیبر پختونخوا بھر میں کسان نامیاتی کاشتکار کو ترجیح دے رہے ہیں. روایتی طریقہ کاشت کے تحت پھل اور سبزیاں کاشت کی جا رہی ہیں. پشاور سے ارشد خان کی رپورٹ دیکھتے ہیں. خیبر پختونخوا میں کسان نے کاشتکاری کے لیے پھر سے پرانے طریقوں کو آزمانا شروع کیا ہے. وقت کے ساتھ ساتھ اس روایتی کاشتکاری میں اضافہ دیکھنے کو مل رہا ہے. کسانوں کا کہنا ہے کہ وہ باپ دادا کے زمانے سے نامیاتی طریقے سے کاشتکاری کر رہے ہیں. چند سال پہلے مصنوعی کھاد اور اسپرے کا رجحان بڑھ گیا تھا، تاہم اب کھاد کی قیمتیں بڑھنے اور پیداوار کی کمی نے انہیں واپس دیسی کھاد کے استعمال پر راغب کیا ہے. مقامی دکاندار کا کہنا ہے کہ خیبر پختونخوا میں زیادہ تر روایتی طریقوں پر سبزی اور فروٹ کی کاشت کی جاتی ہے، جس کو شہری پسند کرتے ہیں. قریب علاقوں سے آ جاتی ہے، اسی وجہ سے یہ لوگ جو سبزی لیتے ہیں پشاور کے کے جو ہے نا یہ پسند کرتے ہیں. جو اڑو ہے سوات سے آ جاتی ہے، یہ بھی مزے کا اچھا ہے. زرعی یونیورسٹی کے پروفیسر اقبال منیر کے مطابق دنیا بھر میں لوگ نامیاتی طریقہ کاشت سے حاصل ہونے والی اجناس، سبزیوں اور فروٹ کی پسند کرتے ہیں. انہوں نے کہا کہ روایتی طریقوں سے حاصل ہونے والی پیداوار نہ صرف ماحول دوست ہوتی ہے بلکہ صحت کے لیے بھی مفید ہے. دنیا کی 1.2%
جو ہے کلٹیویبل لینڈ جو ہے یا زمینیں وہ آج کل آرگینک فارمنگ سے، اور وہی اس میں جو ہے زیادتی آ رہی ہے سال بہ سال، کیونکہ دو چیز ان کی قیمتیں بھی، آرگینک فوڈ کی قیمتیں بھی زیادہ ہیں، لیکن پھر بھی لوگ اس کو پسند کرتے ہیں۔ روایتی طریقوں سے حاصل ہونے والی سبزیاں اور فروٹ صوبے میں غیر نامیاتی طریقوں سے حاصل ہونے والی سبزیاں اور میوجات کے مقابلے میں مہنگی ہے، تاہم مانگ بڑھنے سے اب آرگینک فارمنگ کا دور پھر سے لوٹ رہا ہے۔ ارشد خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، پشاور۔ اور آج دنیا بھر میں موسیقی کا دن منایا جا رہا ہے۔ اس دن کو منانے کا مقصد دنیا میں موسیقی کے ذریعے امن، محبت اور بھائی چارے کا فروغ ہے۔ اسی حوالے سے مزید بتا رہی ہیں لاہور سے شمائلہ شبیر۔ ورلڈ میوزک ڈے کا آغاز 41 سال پہلے فرانس کے شہر پیرس سے ہوا۔ موسیقی کی روایت برصغیر میں بھی بہت پرانی ہے۔ کلاسیکل موسیقی کے علاوہ غزل، گیت، فوک اور پلے بیک سنگنگ کو بھی یہاں مقبولیت حاصل ہے۔ موسیقی سننا اور گیت گانا ہماری تہذیبی روایت کا اہم حصہ ہے۔ اسٹریٹ میوزیشنز ادھر بیٹھے ہیں، کوئی اپنا بنا رہا ہے، اسکیچنگ کر رہا ہے، کوئی پینٹنگ کر رہا ہے، یہ بہت بڑا دن بنا، اس کی وجہ سے پوری دنیا میں پھیلا۔ امید ہے کہ آنے والے وقت میں یہ جتنے بھی ہیں رائزنگ سٹار ہیں۔ بندہ جب بہت زیادہ تھک جاتا ہے اپنے ہر کام سے تو میوزک سن کے اس کو کر کے ریلیکس ہو جاتا ہے۔ آرٹسٹ کر کے ریلیکس ہوتا ہے، جو آرٹسٹ نہیں ہے وہ سن کے ریلیکس ہوتے ہیں۔ میں نے یہاں پہ کلاسیکل گٹار سیکھے ہیں اور کارڈز وغیرہ سیکھتا ہوں، اور ویسٹرن بھی اب سیکھ رہا ہوں میں۔ موسیقی روح کی غذا سمجھی جاتی ہے۔ امیر خسرو، تانسین، استاد سلامت علی خان اور متعدد گلوکاروں نے موسیقی کو بام عروج پر پہنچایا، اور قیام پاکستان کے بعد مہدی حسن، نور جہاں، نصرت فتح علی خان اور فریدہ خانم جیسے بے شمار فنکاروں نے لازوال گیت تخلیق کیے اور گائے۔ ساری دنیا کے جو غم دے ہر نہ جائے کہیں، تو بھی دل سے اتر نہ جائے کہیں۔ موجودہ عہد میں موسیقاروں نے نئی اور پرانی موسیقی کے امتزاج سے میوزک کو ایک نئی جہت دی۔ اہل ذوق کو نہ صرف بہترین میوزک سننے کو ملا بلکہ اس امتزاج نے فن موسیقی کو دوام بھی بخشا۔ شمائلہ شبیر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ اور کہتے ہیں کہ میوزک کی کوئی حد نہیں ہوتی ہے، نہ اس کی سرحدیں ہوتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان کے اگر ہم میوزیشنز کی بات کریں، سنگرز کی بات کریں، تو پوری دنیا میں پاکستان کے جو سنگرز ہیں وہ اپنی آواز کا، اپنے میوزیشنز ہونے کا لوہا جو ہے وہ منوا رہے ہیں، اور سرحد پار بھی پاکستان کے جو سنگرز ہیں انہیں پسند کیا جاتا ہے۔ بالکل ایاز، اور جب ہم میوزک کی بات کرتے ہیں تو یہ روح کی تسکین کا ایک ذریعہ ہے۔ ہم بہت مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم سٹریس میں ہوتے ہیں، کسی پریشانی میں ہوتے ہیں، ہم اپنے موڈ کے حساب سے جب میوزک کا انتخاب کرتے ہیں تو اس سے جو ہے وہ ہمیں ذہنی سکون ملتا ہے۔ اور اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت جو ہے وہ پہنچتا ہے اپنے اختتام کو۔ ہمیں ہماری ٹیم کے ہمراہ دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔